बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं हूं हसन चीमा। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे टिकटॉकर सना यूसुफ के बारे में कि उनके मर्डर के पीछे कौन से फैक्टर्स इन्वॉल्व थे जिसकी वजह से एक कीमती जान ज़ाया हो गई। नाज़रीन, हम इस टॉपिक पे भी बात करेंगे कि कराची जेल जो मलीर जेल है, उसमें कौन से ख़तरनाक कैदी जो हैं वो फ़रार हुए हैं। नाज़रीन, सना यूसुफ को जिस लड़के ने कत्ल किया, इसका नाम उमर हयात है और इसको पुलिस ने जो है वो गिरफ़्तार कर लिया है। नाज़रीन, मामला इस तरह से शुरू हुआ क्योंकि सना यूसुफ एक टिकटॉकर हैं और ज़ाहिर है कि एक पब्लिक फ़िगर बन चुकी हैं और हर बंदे की एक्सेस है उन तक। तो इस लड़के ने जो है उसके साथ रब्ता शुरू कर दिया। और आपको पता है कि जिस तरह से जो फिर चीज़ें चलती हैं, तो लड़की की तरफ से, सना यूसुफ की तरफ से एक कंटिन्यूस रिजेक्शन थी, जिसकी वजह से जो है ये बंदा गुस्से में आ गया। ये बंदा जो है वो फैसलाबाद का रहने वाला है, वहाँ पे जड़ांवाला का। तो इसने क्या किया है कि जब सना यूसुफ की सालगिरह थी गालबन 29 मई को, तो इसने एक इनविटेशन के तौर पे जो है वो टिकटॉक के ऊपर अपना एड्रेस जो है वो पोस्ट किया। तो इस लड़के उमर हयात ने वो एड्रेस जो है वो वहाँ से टिकटॉक से लिया। अब इसने उसके घर की लोकेशन और वो सारी चीज़ें जो हैं उनको ट्रेस किया और ये जो है सना यूसुफ के घर के बाहर पहुँच गया। जो ड्यूरिंग सालगिरह जो है वो, क्योंकि बर्थडे पार्टी थी, काफ़ी लोगों को उसने इनवाइट किया हुआ था। तो ये जो उमर हयात है, ये 6 घंटे तक नाजरीन बाहर जो है वो वेट करता रहा, नॉक करता रहा और उसको जो है वो डिफरेंट टाइम पे मैसेजेस करता रहा कि मुझे भी पार्टी में जो है वो पार्टिसिपेशन करने दी जाए। लेकिन 6 घंटे इंतज़ार करने के बाद जो है ये इसको इजाज़त नहीं मिली कि ये पार्टी में जो है पार्टिसिपेट कर सकता। तो इस वजह से वो लड़का जो है वो गुस्से में आ गया, उसने इसको जो है वो अपनी ईगो का मसला बना लिया। ये वापस चला गया, वहाँ से 6 घंटे इंतज़ार करने के बाद वापस चला गया। लेकिन इस बंदे के जो माइंड में ये चीज़ें चल रही थी कि मैंने अब इस लड़की को जो, या तो मैंने ये मुझसे शादी करेगी, या ये मेरी बात मानेगी, या फिर मैं इसको जो है वो कत्ल कर दूँगा। अब ये देखें, नाज़रीन के 22 साल का लड़का है, इतना मैच्योर नहीं है, लेकिन इस बच्चे ने जो है ये अंडर मैट्रिक है, मैट्रिक फेल है। इसके जो वालिद साहब हैं वो पंजाब में 16 ग्रेड के जो है ना वो ऑफिसर हैं। आप देखेंगे नाजरीन, इस लेवल का बाप जो है खुद एक वेल एजुकेटेड बंदा है, वो एक 16 ग्रेड का जो है वो ऑफिसर है, लेकिन वो अपनी औलाद को जो है वो उस तरीके से ना उसका माइंडसेट चेंज कर पा रहा है, ना उसको उस तरह की जो है ना क्वालिफिकेशन दे पा रहा है। आप देखेंगे हमारा मुआशरा जा किस तरफ रहा है। ठीक है, ये बिल्कुल फ़िज़ूल था, ना इसको कोई काम था और ये सारा दिन टिकटॉक पे बैठ के जो है वो अपने मामलात करता रहता था। और इसी तरह से बताया जा रहा है कि ये लड़का जो है, ये और भी बहुत सारी लड़कियों को जो है वो इस तरह से मैसेजेस वगैरह भेजता रहता था। और यू कैन से कि ही इज़ अ सिक माइंडेड पीपल, ही इज़ अ सिक माइंडेड गाय, कि इसने हर बंदे को जो है वो तंग करना शुरू किया हुआ था। लेकिन फिनोमिना ये है कि इसके पेरेंट्स कहाँ थे? क्या उनको नहीं पता था कि हमारा बच्चा जो है वो क्या कर रहा है? और माँ बाप की जो है वो लापरवाही की वजह से एक कीमती जान जो है वो ज़ाया हो गई और इस नालायक औलाद की वजह से इतना बड़ा जो साना है वो रूनुमा हुआ, एक कीमती जान जो है वो ज़ाया हो गई। नाज़रीन, बताया जा रहा है कि ये दोबारा जो है फिर उसके घर के बाहर आया और ये वेट करता रहा कि जब कब जो है वो दरवाज़ा खुले और ये अंदर एंटर हो सके। नाज़रीन, काफ़ी जो है वो वेट करने के बाद जब दरवाज़ा खुला तो ये जल्दी से अंदर एंटर हो गया। इसका सामना जो है वो लड़की की फूफो के साथ हुआ। अब उसके साथ तकरार वगैरह करने के बाद जो है ये अंदर गया, इतने में जो सना यूसुफ थी वो भी बाहर आ गई। जब उसके साथ इसकी तकरार शुरू हुई, काफ़ी ज़्यादा जो है इन्होंने एक दूसरे के ऊपर गुस्सा किया, तो इसने 2 फायर किए। अब 2 फायर करने के बाद इसने क्या किया है कि वहाँ से अपना भी मोबाइल तो इसके पास था, उस लड़की का भी मोबाइल जो है वो उठाया और इसने एक बाइकर को हायर किया। जैसे कि आजकल चल रहा है कि आप कोई भी राइडर जो है वो ले लेते हैं, तो ये वहाँ से जो है वो भाग गया और जड़ांवाला चला गया। नाज़रीन, इसकी गिरफ़्तारी में जो सबसे बड़ा फैक्टर इन्वॉल्व हुआ वो ये था कि इसने दोनों मोबाइल्स जो हैं वो स्विच ऑन नहीं किए थे। अब पुलिस जो है उसने इसकी लोकेशन को मोबाइल्स के ज़रिए ट्रेस किया और इसको वहाँ से जड़ांवाला से गिरफ़्तार कर लिया गया। नाज़रीन, इशू इज़ डैट कि नाज़रीन इस उमर हयात ने बहुत ही गलत काम किया। इसके पास कोई राइट नहीं था कि ये उस लड़की का मर्डर करता, उस कीमती जान को जो है वो ज़ाया कर देता। लेकिन बेसिक जो हमारे इश्यूज़ हैं
جو پرابلمز ہیں کیا ان کو ایڈریس کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ دیکھیں یہ جو لڑکیاں ٹک ٹاک پہ ہیں، ان کے بھی پیرنٹس ہیں، ان کو بھی دیکھنا چاہیے، ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ کیا اس طرح سے جو چیزیں اتنی اوپنلی اور اتنے لبرل طریقے سے یہ چیزیں جو ٹک ٹاک کے اوپر چل رہی ہیں، جب آپ اس طرح سے ٹک ٹاک کے اوپر آئیں گے تو آپ جس طرح سے اپنے آپ کو شو آف کرتے ہیں، یہ بھی ایک جو فیکٹر ہے، یہ بھی ان جیسے جو اس طرح کے انسیڈنٹ جو ہیں وہ ہو رہے ہیں، تو اس میں یہ بھی فیکٹر انوالو ہے کہ جو لڑکیاں ہیں وہ کس طرح سے آ کے اپنے آپ کو جو ہے نا ایکسپوز کرتی ہیں ٹک ٹاک کے اوپر۔ تو ناظرین اس چیز کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے کہ لڑکیوں کو بھی جو ہے وہ اپنی لمیٹیشنز کا اندازہ ہونا چاہیے کہ وہ کس حد تک جو ہے وہ اس میڈیم کو یوز کر سکتی ہیں۔ دیکھیں یہ انسیڈنٹ ایسے ہی رونما نہیں ہوتے، اس کے پیچھے بہت سے فیکٹرز انوالو ہوتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ جس طرح سے چیزیں جو ہے نا ایکسپوز ہوتی ہیں اور سوشل میڈیا کے اوپر جس طرح سے چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، وائرل ہو رہی ہوتی ہیں، ناظرین یہ ہیومن نیچر ہے، مرد جو ہے وہ پھر اس طرح کی چیزوں کی طرف جو ہے نا وہ اٹریکٹ ہوتا ہے، وہ انوالو ہو جاتا ہے، پھر ان چیزوں کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ لہٰذا ہر بندے کو جو ہے وہ اپنی لمیٹیشنز کا اندازہ ہونا چاہیے تاکہ اس طرح کے جو انسیڈنٹ ہے وہ رونما نہ ہوں۔ ناظرین ملیر جیل کراچی سے آلموسٹ 213 جو خطرناک قیدی تھے وہ وہاں سے فرار ہو گئے۔ انسیڈنٹ جو ہے یہ اس طرح سے پیش آیا کہ کیونکہ وہاں پہ ارتھ کوئک کی سچویشن تھی، 2-3 روز سے جو ہے نا وہاں پہ ارتھ کوئک تھا، زلزلے کے جھٹکے جو ہے نا وہ محسوس کیے جا رہے تھے، لیکن آپ دیکھیں کہ اس جیل کے اندر تقریباً 3,000 قیدیوں کی گنجائش ہے، لیکن وہاں پہ 6,000 6,500 قیدیوں کو جو ہے وہ رکھا گیا ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ پھر جب یہ زلزلے کے جھٹکے جو ہے نا تھوڑے سے شدید ہوئے تو انہوں نے قیدیوں کو باہر نکالا۔ اب تقریباً جو 2,000-2,500 قیدی جو ہیں وہ ایک ہجوم کی شکل میں انہوں نے باہر نکالے، تو جب قیدیوں نے یہ ریئلائز کیا کہ تقریباً یہاں پہ 17-18 نفری کے لوگ ہیں، تو انہوں نے جو ملیر جیل کا سینٹرل دروازہ تھا اس کی طرف جو ہے وہ بھاگنا شروع کیا۔ ناظرین بتایا یہ جا رہا ہے کہ جب ایف سی کے اہلکاروں نے قیدیوں کے اوپر فائرنگ کی تو کچھ کیجویلٹیز بھی ہوئی، کچھ قیدی جو ہیں وہ زخمی بھی ہوئے، لیکن تقریباً 213 قیدی جو ہیں وہ ملیر جیل سے فرار ہو گئے۔ اب اس میں سے تقریباً کوئی 78 لوگ جو ہیں ان کو 78 جو قیدی ہیں ان کو جو ہے وہ دوبارہ گرفتار کر لیا گیا ہے۔ کچھ لوگ والنٹیرلی گھر والوں نے جو ہے وہ ان کو دوبارہ جو ہے جیل حکام کے سپرد کرنا شروع کر دیا ہے، کیونکہ جو گورنمنٹ ہے، جو سندھ گورنمنٹ ہے، اس نے یہ اعلان کیا ہے کہ اگر قیدی جو ہے وہ والنٹیرلی اگر آ کے دوبارہ اپنی مطلب یہ کسٹڈی میں نہیں دیتے اپنے آپ کو، تو ان کے خلاف جو ہے نا وہ ٹیررزم کے جو ہے نا وہ کیسز بنائے جائیں گے۔ تو شاید اس وجہ سے جو ہے لوگوں نے والنٹیرلی جو ہے دوبارہ سے جو ہے وہ اپنے آپ کو جیل حکام کے سپرد کر دیا ہے۔ لیکن ناظرین فینومینا یہ ہے کہ اس طرح کی مینجمنٹ ہے۔ دیکھیں کہ جو جیل سپریڈنٹ ہے اس کی کیا ذمہ داری تھی؟ پہلی بات تو یہ کہ اس نے 3,000 کی جہاں پہ کیپیسٹی ہے وہاں پہ 6,000 قیدیوں کو رکھا ہوا ہے۔ تو ناظرین سندھ گورنمنٹ کو اس طرف جو ہے نا وہ توجہ دینی چاہیے۔ یہ قیدی پتہ نہیں کن کن جرائم میں جو ہے نا وہ ملوث تھے، جب یہ قیدی فرار ہوئے ہیں تو یہ دوبارہ سے کون سی کارروائیاں کریں گے؟ یہ اقدام قتل ڈکیٹی، پتہ نہیں کس کس جرم کے جو ہے نا یہ قیدی تھے۔ تو لہٰذا سندھ گورنمنٹ کو اس طرف بھی توجہ دینی چاہیے کہ اس کی سیکیورٹی کو میک شور کرنا چاہیے کہ نیکسٹ ٹائم یہ جو ہے انسیڈنٹ رونما نہ ہو، تاکہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس عذاب سے بچ سکیں۔ جب یہ قیدی باہر جاتے ہیں تو یہ پھر بہت سارے جو ہیں وہ جرائم میں ملوث ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے عوام کا جو جان و مال ہے وہ محفوظ نہیں رہتا۔ اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔